अस्सलाम वालेकुम। WHO ने कहा है, जो कि सेहत का इदारा है पूरी दुनिया का, उसने कहा है कि कोरोना उस आदमी पर अटैक करता है जिसमें क़ुव्वत मुदाफ़ियत की बहुत ज़्यादा कमी हो। तो क़ुव्वत मुदाफ़ियत को पूरा करने के लिए अगर हम समझ लें और उसको पूरा कर लें तो अल्लाह ताला हमें इस आफत से, इस वबा से महफूज रखेगा। उसके लिए दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या करना चाहिए। नबी के वसल्लम ने फरमाया कि कलवंजी में अल्लाह ताला ने मौत के अलावा हर मर्ज़ की शिफा रखी है। तो हम इस बात को हमें समझने की या हमें सोचने की ज़रूरत है। तो हम जब ये हदीस सुनते हैं तो माशाअल्लाह सुभान अल्लाह हम करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है अल्लाह का कि हमें ये करना चाहिए, क्योंकि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी फरमाया वो बरहक हो गया। तो सोचने की बात यह है कि जब हमें कभी सर दर्द होता है या बुखार होता है या हमें कोई भी और मर्ज़ लगती है तो क्या हम कभी कलवंजी की तरफ गए हैं? हमने आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस फरमान से फ़ायदा उठाने की कभी कोशिश की है? तो जवाब आएगा कि 98%, बल्कि 95%, 98% हम इसकी तरफ जाते ही नहीं। हम अंग्रेज़ की दवाइयाँ बनाई हुई जो है महंगी महंगी दवाइयों की तरफ चले जाते हैं, हम इस तरफ कभी जाते ही नहीं। और हमें इस तरफ जाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए, कोई भी इदारा सर्च करता है, जैसे कि WHO सर्च करता है और उसकी हर मर्ज़ की दवाई तैयार करता है, इंजेक्शन तैयार करता है। अब हाल ही में जिस मर्ज़ में हम, जिस वबा में हम घेरे जा चुके हैं, इसमें हो ये रहा है कि मुख्तलिफ़ किस्म की दवाइयाँ इस्तेमाल की जा रही हैं। अभी तक किसी ने भी इसकी मुकम्मल दवाई जो है उसको बनाने का दावा नहीं किया। छोटे छोटे दावे हो रहे हैं, लेकिन आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें 1400 साल पहले बता दिया कि कलवंजी के अंदर हर मर्ज़ की शिफा है सवाए मौत के। तो हमें इसका फ़ायदा हासिल क्यों नहीं किया हमने, और हमें इससे फ़ायदा हासिल करने की ज़रूरत है। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब दूसरी दवाइयाँ बनाई जाती हैं, जो ये कोरोना वबा आई है, इसमें हमने बहुत ज़्यादा बातें सुनी लोगों की और डॉक्टरों की सुन रहे हैं कि इसमें एक मखसूस इंजेक्शन है जिसका मैं अभी नाम नहीं लेना चाहता, क्योंकि अभी मैंने अगर नाम ले लिया तो मार्केट में वो पहले ही नहीं मिल रहा, ब्लैक में मिल रहा है, तो मज़ीद अफरा तफरी बन जाएगी और जो माफिया पीछे बैठा हुआ है उसकी चांदी हो जाएगी। वो पहले ही उस इंजेक्शन की कभी 3 लाख रेट में वो सेल कर रहे हैं, कभी 4, इवन के 5-6 लाख तक भी उन्होंने इसको बेचा है। तो हम इतने लाखों की तरफ चले जाते हैं, जो अंग्रेज़ की बनाई हुई दवाइयाँ हैं उनकी तरफ चले जाते हैं, जो आप नबी के सल्लम ने हमें नहायत ही आसान और सस्ता इलाज दिया, उसकी तरफ हमने कभी गौर नहीं किया। तो वो करने की ज़रूरत है दोस्तों कि आप कलवंजी को इस्तेमाल करें। और उसका बहुत सारे दोस्त ये कहते हैं, बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि उसका तरीक़ाकार मुख्तलिफ होगा या वो बहुत मुश्किल होगा और या वो किसी मतलब कि मुश्किल में हमें डाल देगा। कभी ऐसा नहीं है दोस्तों, आपको वो फ़ायदा ही फ़ायदा देगी कलवंजी। और उसके इस्तेमाल करने का नहायत ही एक आसान तरीका मैं आपको आज बताता हूँ कि आप उसको शहद के अंदर कुछ उसकी मिकदार ले लें और उसमें हल करें और इस्तेमाल कर लें, खा लें। नहीं तो आप आधा चम्मच जो चाय का, हमारे घर में चम्मच है, चाय का आधा चम्मच उसको लें, ऐसे पानी के साथ उसको निगल लें, खाने के अंदर उसको डाल के निगल लें, चावलों के ऊपर डाल के उसको आप खा लें। तो बिल्कुल यही तरीका, अल्लाह ताला नियत आपकी ये हो कि आपने के सल्लम के मुताबिक, फरमान के मुताबिक हम इसमें इस बीमारी की, जिस भी बीमारी की वजह से आप खा रहे हैं, कि अल्लाह ताला हमें आपने के सल्लम के सदके इससे शिफा अता फरमाए। तो दोस्तों ये बहुत बड़ा इलाज हमारे पास अपॉर्चुनिटी मौजूद है ये कलवंजी की शक्ल में कि हम इससे फ़ायदा हासिल करें, ना कि हम इतनी महंगी दवाइयों की तरफ जाएं और फिर उनके साइड इफ़ेक्ट और इतना पैसा और इतना मतलब है कि उसमें फिर उसको लेने के लिए, ढूंढने के लिए अलग सिफारिशें, अलग मेहनत करनी पड़ती है, जो कि अंग्रेज़ी दवाइयाँ और इंजेक्शन मार्केट में फिर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों
انتہائی سستا اور انتہائی قوت مدافعت کے لیے اس کا جو کنٹریبیوشن ہے انسان کے جسم کے اندر، کہ جب قوت مدافعت کی بات آتی ہے تو کھجور ایک واحد ایسا ذریعہ ہے قوت مدافعت کو پیدا کرنے کا جو کہ جس کی مثال نہیں ملتی۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 40 دن کھانا میسر نہیں آتا تھا، وہ کھجور سے مطلب ہے کہ اپنا پیٹ بھرتے تھے، اور اسی سے نہ کبھی دوائیاں انہوں نے کبھی لی۔ تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک بادشاہ نے ایک طبیب کو بھیجا، تو آگے اس نے عرض کیا کہ مجھے فلاں بادشاہ نے بھیجا ہے کہ آپ کے علاقے کے اندر میں ایک اپنا حکمت خانہ کھول لوں، دکان کھول لوں، جس سے میں آپ کے لوگوں کی اور آپ کی بیماریوں کا علاج کروں اور آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہوں۔ تو آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ کھول لو۔ اس نے اس علاقے میں ایک دکان کھول لی۔ کافی دن وہ بیٹھا رہا، بیٹھا تھک جاتا تھا، اور اس کے پاس کبھی بھی کوئی مریض، کوئی پیشنٹ نہیں آتا تھا۔ آیا کافی عرصے بعد وہ آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، عرض کیا یا رسول اللہ کہ میں تو اتنے دنوں سے بیٹھا ہوا ہوں، اتنے عرصے سے بیٹھا ہوا ہوں، میرے پاس کوئی بیمار ہو کے آتا ہی نہیں ہے، کوئی میرے پاس دوائی لینے نہیں آتا، کوئی مریض ہی نہیں آتا۔ تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں پر کوئی بیمار نہیں ہوتا۔ آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں پر کوئی بیمار نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہاں پر وہ کھجوریں استعمال کرتے تھے، کلونجی استعمال کرتے تھے، اور کھانے کے لیے جب وہ بیٹھتے تو بھوک رکھ کے کھانا کھاتے تھے۔ یہ بہت بڑا کلیہ آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے پیٹ کے اندر بھوک رکھ کے کھانا کھاؤ تاکہ آپ بہت ساری بیماریوں سے محفوظ رہ سکو۔ تو دوستو یہ اپرچونٹی ہمارے پاس موجود ہے کہ آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہم کھجور کا استعمال کریں، ہم کلونجی کا استعمال کریں۔ اور آج کل جو میں آپ کو ایک سائنس کا بھی ایک بتا دیتا ہوں کہ حالانکہ یہ تو جو ٹوٹکا ہے، یہ نسخہ ہے، دیسی ہے، لیکن سائنس نے بھی اس کو کنفرم کیا ہے کہ واقعی یہ قوت مدافعت کے لیے بہت ہی کاربند، بہت ہی فائدہ مند یہ نسخہ ہے کہ آپ ادرک والی چائے پئیں روزانہ 1 کپ، شام کے کھانے کے بعد آپ 1 کپ جو ہے وہ ادرک کی چائے کا ضرور پئیں۔ اس کے بنانے کا آسان سا طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تھوڑی سی ادرک لیں، اس کو کریش کریں، پانی میں ڈال دیں اور اس کو چولہے پہ رکھیں۔ اس میں 3-4 بوائل آ جائیں گے، آپ اپنے حسب ذائقہ اس میں میٹھا ڈالیں، گڑ ڈالیں تو سب سے بہتر ہوگا کہ گڑ کے اپنے اندر بھی قوت مدافعت کی بہت زیادہ مقدار اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے۔ اور اس کے بعد ادرک آپ کہوہ پئیں، آپ کا اس میں جو انسان پورا گلا بھی صاف ہو جائے گا، آپ کے معدے کو بھی وہ طاقت ہوگی، ہاضمے کے لیے بھی وہ بہترین ہے، اور قوت مدافعت کے لیے بہت ہی فائدہ مند یہ نسخہ ہے۔ دوستو یہ چند سی چیزیں ہیں، چلے میں چلتے آپ کو ایک اور چیز بتا دیتا ہوں کہ آپ ہلدی کا استعمال کریں۔ ہلدی آپ لے کے اس کو دودھ میں استعمال کریں، وہ آپ کی رنگت کو بھی نکھارے گا، آپ کے جسم کو صحت مند توانا کرے گا، اور آپ کے لیے قوت مدافعت کی کمی کو وہ پورا کرے گا، بلکہ وہ اتنا زیادہ آپ کے اندر قوت مدافعت پورا کر دے گا کہ کوئی بھی بیماری، کرونا سے ہٹ کر بھی کوئی بیماری لگے تو آپ کے اندر کا ایک امیون سسٹم جو ہے وہ اس کا مقابلہ کرے اور آپ کو اس بیماری کے اثرات سے محفوظ رکھے۔ دوستو یہ میں نے آپ کو بتایا کہ کیونکہ اب ہاسپٹل بھر چکے ہیں اور اس کی وجہ سے بہت زیادہ عوام کے اندر خوف ہراس بھی پایا گیا ہے، اور یہ درست ہے کیونکہ اس کی یہ کافی اس وقت وبا نے ہمارے اوپر پریشانیاں لاحق کر دی ہیں۔ تو دوستو آپ یہ نسخہ استعمال کریں، اس بیماری کا علاج کریں اور پھر بے فکر ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے، آپ کے اہل خانہ کو محفوظ رکھے۔ میری ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور آپ کو ہر آنے والی وبا سے، آفت سے، مشکل سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔